अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा सबक है तख्ती नंबर 11 मश सुकून, यानी सुकून, जज़म और साकिन भी कह सकते हैं। सुकून यानी जज़म के बारे में हम पहले आपको ये बताएंगे कि हम इसको किस तरह पढ़ेंगे, इसके पढ़ने के क्या तरीके हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नून साकिन है और उससे पहले वाले हर्फ पर हरकत है, हमज़ा के ऊपर ज़बर है। हम इस हर्फ को पिछले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अन ता। इसको हमने अभी ऐसे ही सादा तरीके से आपको पढ़ना बताया है। कुरान पाक में आपने अक्सर जगह देखा होगा कि अलिफ के ऊपर जज़म का निशान बना हुआ होता है। इसको जब हम इस अलिफ जज़म वाले अलिफ को अदा करते हैं तो इसको पिछले वाले हर्फ जो ये आपको शीन नज़र आ रहा है, हम इस शीन को इसके साथ मिलाकर लंबा करके नहीं पढ़ेंगे, बल्कि झटका देकर इस शीन को झटका देकर पढ़ेंगे। जैसे शा नून, शानुन नहीं पढ़ेंगे, शा नून। ठीक है, ये आप अच्छे से समझ लें। इस तख्ती के अंदर दो तीन चीज़ें और भी हैं जो समझने की हैं। जो आपको अच्छे से समझ आ गई तो आप इस तख्ती को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पढ़ना सीख पाएंगे और कुरान पाक को तजवीद के साथ खूबसूरत अंदाज में पढ़ पाएंगे। तख्ती को हम ऐसे भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन हमारा मकसद आपको तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ना सिखाना है। हम आपको बताएंगे कि कौन से हर्फ को कैसे पढ़ना है, पहले उसके बारे में जान लेते हैं। इस सबक के अंदर दूसरी दो चीज़ें अहम गुन्ना और इख्फा हैं। हमें ये चीज़ें अच्छे से और ध्यान से सुननी और समझनी है। हमें कैसे पता चलेगा कि हमने गुन्ना कैसे करना है और कहाँ हम इख्फा करेंगे। तो पहले गुन्ना के बारे में जान लेते हैं। गुन्ना दो तरह से अदा करते हैं। गुन्ना दो तरह से अदा होता है। तो पहले जैसे आप ये समझ लें, लफ्ज़ है इन अल्लाह। जब हम इन को पढ़ते हैं तो हम अपनी आवाज़ को एक अलिफ के बराबर नाक में रोक कर पढ़ते हैं, इसको अदा करते हैं। और जब हम इसको अदा करते हैं तो हमारी ज़ुबान ऊपर के तालू से लगती है, तो वहाँ से गुन्ना अदा होता है। इन अल्लाह। ठीक है, इसी तरह हमने आपको बताया है कि गुन्ना दो तरह से अदा होता है। दूसरा गुन्ना जैसे कि लफ्ज़ है मिम बादी या सुम्मा। ठीक है, ये दोनों लफ्ज़ इस तख्ती में तो नहीं हैं। हम आपको बताएंगे कि जब इन पे गुन्ना होगा तो हम इनको किस तरह अदा करेंगे। जब हम इनको अदा करते हैं मिम बादी, तो आप ये देखें कि आपके दोनों होंठ, ऊपर और नीचे वाला होंठ आपस में दोनों टकराते हैं, दोनों आपस में मिलते हैं, तो वहाँ से वो दूसरे वाला गुन्ना अदा होता है। ये थे दोनों गुन्ने, जिसमें एक में हमारी ज़ुबान ऊपर के तालू से टकराती है तो वहाँ से अदा होता है, और दूसरा गुन्ना जब दोनों होंठ आपस में मिलते हैं तो वहाँ से ये गुन्ना अदा होता है। आगे चलते हैं, आगे बारी आती है इख्फा की। इख्फा भी गुन्ना होता है जिसको हम ज़ुबान को ना तालू से लगाते हैं और ना ही इसमें होंठों को हम आपस में मिलाते हैं। इसको जब हम अदा करते हैं तो हमारी ज़ुबान जो है वो हवा में रुक जाती है थोड़ी देर के लिए, जैसे मुंह के अंदर ना ऊपर को लगती है और ना नीचे को रहती है। जैसा कि आप यहाँ ये देख रहे हैं, ये लफ्ज़ है अंता। इसको जब हम अदा करेंगे हमज़ा नून ज़बर ता ज़बर ता, तो हमारी जो ज़ुबान है वो मुंह के अंदर हवा में रहेगी, तो वहाँ से ये अदा होगा। इसको इख्फा भी कहते हैं। यहाँ पर इख्फा होता है। सबसे पहले ये भी जान लें कि इख्फा किन किन हरूफ पर होता है। कुरान पाक में कुल 29 हरूफ हैं, जिनमें से
15 حروف ایسے ہیں جب وہ نون ساکن یا نون تنوین کے بعد آ جاتے ہیں تو وہاں پر اخفا ہوتا ہے۔ پہلے ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ وہ 15 حروف کون سے ہیں جس کا جاننا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ تو یہ 15 حروف ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کون سے ہیں۔ تا، فا، جیم، دال، ذال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، موٹی کاف اور یہ باریک کاف۔ یہ 15 حروف اگر یہ آ جائیں اور اس سے پہلے والا حرف ساکن ہو تو وہاں پر اخفا ہوگا۔ یہاں پہ یہ بات بھی ذہن نشین کر لیں کہ حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اخفا نہیں ہوگا، یعنی نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آئے گا تو وہاں پر اخفا نہیں ہوگا۔ حروف ہلکی ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں، حروف ہلکی 6 ہیں: حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا۔ یہ 6 حروف ہلکی ہیں۔ اس کے علاوہ لام اور را جب آئے گا تو وہاں پر بھی اخفا نہیں ہوگا۔ اس تختی میں بہت سی چیزیں سمجھنے اور سیکھنے کی ہیں جو ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے کہ غنہ اور اخفا کیسے کرنا ہے، اور یہ بھی بتائیں گے کہ ان کی ادائیگی کس طرح ہوگی۔ پوری کوشش ہے کہ ہم آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا سکیں۔ تو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم دعا پڑھ لیتے ہیں۔ ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تختی ہم آپ کو ابھی فی الحال ہجے کے ساتھ پڑھنا بتائیں گے، بعد میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جب ہم وقف کریں گے تو حرف کو کیسے ادا کریں گے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ حمزہ، نون زبر ان، طا زبر تا، انتا۔ جب ہم اخفا کر رہے ہیں تو ہماری زبان کو ہم نے ہوا میں روک کے رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ حمزہ ہا زیر اہ، دال زیر دی، اہ دی۔ با عین زبر با، دال پیش دو، با دو۔ با طا زبر بت، شین زبر شا، بت شا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں طا، دال، یہ دونوں حروف قلقلہ میں سے ہیں جو ہم نے آپ کو کل بتائے تھے۔ سین عین زبر سا، یا زبر یا، سا یا۔ کاف نون پیش کون، تا پیش تو، تو۔ یہاں پہ بھی اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے۔ لام سین زبر لس، تا زبر تا، لس تا۔ حمزہ میم زبر ام، را دو زیر رین، ام رین۔ با را زبر بر، دال الف دو زبر دن، بر دن۔ جیم میم زبر جم، عین الف دو زبر ان، جم ان۔ ہا با زبر حب، لام دو پیش لون، حب لون۔ خا سین پیش خس، را دو زیر رین، خس رین۔ خا لام زبر خل، قاف الف دو زبر قن، خلقن۔ سین با زبر سب، ہا الف دو زبر ہن، سب ہن۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں شین ہے، شین کے ساتھ الف ہے، الف کے اوپر جزم بنا ہوا ہے، تو ہم اس کو حرف کو لمبا کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، شانن نہیں پڑھیں گے، کیونکہ الف کے اوپر جزم ہے تو ہم شین کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے۔ جیسے شین الف شا، نون دو پیش نون، شا نون۔ صاد با پیش صب، ہا الف دو زبر ہن، صبحن۔ ضاد با زبر زب، ہا الف دو زبر ہن، زبحن۔
عین با زبر اب، دال الف دو زبر دن، ابدن۔ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے دوستوں اور فیملیز میں، تاکہ وہ بھی اس سے مستفید ہو سکیں، اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔